अमरीका, इसराइल और ईरान की जंग तो अब थम चुकी है, मामलात में बेहतरी देखी जा रही है, मुज़ाकरात हो रहे हैं, लेकिन यमन का महाज़ गर्म होता हुआ नज़र आ रहा है और वहाँ पर एक तिजारती जहाज़ पर हमला किया गया है। बहरे अहमर में फिर धमाके सुनाई दिए हैं और इसी के साथ साथ हौसियों ने यमन की आर्मी पर भी एक बहुत बड़ा हमला किया है, जो 4 साल का सबसे बड़ा हमला है। मेरा नाम अज़हर अली ख़ान है और आप देख रहे हैं आज की बात। यमन के महाज़ पे हौसियों की बहुत ही गहरी नज़र है और वो बहुत बारीक बीनी से इस तमाम सूरत हाल का जायज़ा ले रहे हैं, जो कि ईरान अमरीका मुज़ाकरात हैं, इसराइल की पेशकदमी लबनान में जो है, इसी तरह इसराइल जो प्लानिंग ईरान के लिए कर रहा है और जो यमन के बारे में सोचा जा रहा है, इन सारे मामलात पर हौसियों की बहुत गहरी नज़र है और इसीलिए एक तिजारती जहाज़ पे बाबुल मंदब के करीब बहरे अहमर में एक हमला किया गया है हौसियों की जानिब से। और यूके मैरीटाइम जो एजेंसी है जो इन सारे मामलात को शिपिंग के देख रही होती है, उसने बताया है कि एक जहाज़ पर हमला किया गया है। मुबैना तौर पे ये जहाज़ इसराइल या अमेरिका में से किसी एक का है और एक कैमोफ्लाज लेके जा रहा था, एक छुप कर जा रहा था, अपनी शनाख्त को कुछ और ज़ाहिर करके जाने की कोशिश कर रहा था, तो उसको हौसियों ने निशाना बनाया है और वहाँ पर धमाके सुने गए हैं, उसको नुकसान पहुँचा है। जो हौसी हैं उन्होंने बहुत ही साफ़ और वाशकाफ़ अल्फाज में ये पैगाम दिया था कि अमरीका और इसराइल का कोई जहाज़, तिजारती जहाज़ बाबुल मंदब के पार नहीं जा सकेगा किसी एक तरफ भी। और बहरे अहमर में अमरीका या इसराइल के जहाज़ों की मौजूदगी का सीधा सीधा मतलब ये है कि उन्हें तबाह कर दिया जाएगा, उनके साथ कन्फ्रंट किया जाएगा और उनको निशाना बनाया जाएगा। और इसीलिए हौसियों ने एक तिजारती जहाज़ को निशाना बनाया है और इसको यूके मैरीटाइम एजेंसी ने कन्फर्म किया है। यमन की जो हुकूमत है वो उसका जो झुकाव है वो अमरीका की तरफ है। हौसी इसके साथ बहुत ज़्यादा उस पर गहरी नज़र रखते हैं, इसीलिए उनकी एक झड़प हुई है और वो एक हमला किया गया है हौसियों की जानिब से, जो 2022 के बाद अब तक किया जाने वाला यमन की आर्मी पर सबसे बड़ा हमला है। इसमें बहुत सी हलाकतें हुई हैं, कम से कम 2 दर्जन के करीब हलाकतें हुई हैं और इसी तरह उसके बहुत से फ़ौजी ज़ख्मी हुए हैं। और इसका मतलब ये है कि हौसियों ने बहुत ही वाज़े पैगाम अमरीका को, इसराइल को दे दिया है, यमन की आर्मी पर हमला करके भी और इसी तरह जो एक तिजारती जहाज़ है उस पर हमला करके भी, कि बाबुल मंदब पे अब भी जो कंट्रोल है वो हौसियों का है। और इसी के साथ साथ हौसी किसी तरह की भी कोई एक्टिविटी जो मिलिट्री एक्टिविटी है, मिलिट्री मूवमेंट है, जो अमेरिका को फ़ायदा दे सकती है या अमेरिका के जो टिल्ट के लोग हैं, जो उसकी तरफ झुकाव रखने वाले लोग हैं, वो अगर चीज़ करेंगे तो हौसी उनको बहुत ही करारा जवाब देंगे। और चाहे वो समंदर में हो, चाहे खुश्की पर हो, चाहे ज़मीन पर हो, वो बहुत ही दर्दनाक अंजाम से दो चार होंगे। और अमेरिका और इसराइल को किसी सूरत बाबुल मंदब क्रॉस करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी, उनके जहाज़ों को जाने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। अब मामला ये है कि आबनाए हुर्मुज़ के करीब चूँकि ईरान की गिरफ्त बहुत ज़्यादा अब भी मजबूत है, इस तमाम सूरत हाल के बावजूद कि वहाँ पर अमेरिका की फ़ौज की बहुत बड़ी मौजूदगी है, उसके वहाँ पे वॉरशिप्स हैं। और बताया ये जा रहा था कि जो उसका HW जॉर्ज बुश जो एक अमरीकी बहरी बेड़ा है, वो ओमान के पानियों के करीब से गुज़र रहा है और वहाँ पे गुज़िश्ता रात भी गुज़रते देखा गया है। इसका मतलब ये है कि अमरीका ओमान के पानियों के करीब बहुत गहरी नज़र रखना चाहता है और अपनी मौजूदगी भी दिखाना चाहता है। वो ये बताना चाहता है कि आबनाए हुर्मुज़ अगर पार करनी है तो ईरान की बजाय हमसे बात करनी पड़ेगी और ओमान के बजाय हमसे बात करनी पड़ेगी। और अगर वहाँ से कोई जहाज़ गुज़रता है तो वो अमेरिका फिर उससे किसी भी सूरत हाल से निपटेगा और अपने हिसाब से निपटेगा। तो अब मामला ये है कि चूँकि वहाँ से भी कोई जहाज़ नहीं गुज़र सकता इसराइल का आबनाए हुर्मुज़ के करीब से, क्योंकि ईरान ने सख्ती से कह दिया है कि अमेरिका और इसराइल के किसी तिजारती जहाज़ को या ऐसा कोई तिजारती जहाज़ जो इसराइल के लिए कोई माल लेकर जा रहा हो या इसराइल से लेकर आ रहा हो, उन जहाज़ों को वहाँ से गुज़रने नहीं दिया जाएगा और निशाना बनाया जाएगा। उसके बाद शायद इसराइल का अब ये झुकाव था कि किसी तरह बाबुल मंदब को क्रॉस किया जाए, वहाँ से कुछ जहाज़ों के ज़रिए अपना सामान की तरसील मुमकिन बनाई जाए और इसको कैमोफ्लाज रखा जाए और उसको बताया जाए कि हम यहाँ पे जो गुज़रते हैं तो हमने ना इसराइल का झंडा लगाया हुआ है, ना इसराइल का जहाज़ है, ये जहाज़ तो किसी और मुल्क का है, झंडा भी किसी और मुल्क का है, अमला भी किसी और मुल्क का है और ये सामान कहीं और जा रहा है। लेकिन वो बेवकूफ़ नहीं बना सके हौसियों को, और हौसियों ने ये बात अच्छी तरह अपनी एक जो उनका जामे सिस्टम है उसके ज़रिए पता लगा ली कि ये जहाज़ जो है वो बेसिकली यहूदियों के लिए माल लेकर जा रहा है और इसी
اسی لیے اس کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ تو اسرائیل کے لیے اب دونوں راستے بند کر دیے گئے ہیں، اور اگر آپ آبنائے ہرمز سے باب المندب تک کا میپ دیکھیں گے تو یہ آپ کو یو شیپ میں نظر آئے گا، اور آپ کو پتہ چلے گا کہ خلیج عدن سے ہوتا ہوا یہ بحر احمر کی طرف جا رہا ہے اور ایک یو شیپ بنا رہا ہے۔ اور اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر اس یو شیپ سے آپ نہیں گزر پاتے تو اس کے بعد آپ کہیں اور سے بھی اگر سامان لے کر پہنچتے ہیں اسرائیل یا کسی اور ملک جہاں سے نہ حوثی اجازت دیتے ہیں نہ ایران اجازت دیتا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان سمندروں سے نہ گزرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ جہاں سے بھی پہنچیں گے تو انتہائی زیادہ مہنگا سامان پہنچائیں گے، بہت زیادہ اس کی کاسٹ ہو جائے گی، اور جب آپ کی لاگت بہت زیادہ بڑھ جائے گی تو اس سامان کی ویلیو ہی ختم ہو جائے گی، نہ آپ اس سے کوئی تجارت کر سکیں گے نہ منافع کما سکیں گے۔ اسی لیے حوثیوں نے اصل میں گلا گھونٹ دیا ہے اسرائیل کا اور امریکہ کے تجارت کا، اور امریکہ کی تجارتی جہاز بھی جو بحر احمر سے گزر رہے تھے، خلیج عدن سے ہوتے ہوئے جاتے تھے، اب ان کے لیے بھی بہت زیادہ مشکلات بڑھ چکی ہیں۔ ایک بہت گہری نظر ہے، اور حوثیوں نے بہت ہی تاک کر نشانے بنائے ہیں۔ بہت سے جہاز وہاں سے گزرتے ہیں باب المندب سے، لیکن ان کو نشانہ نہیں بنایا جاتا، حالانکہ وہ امریکہ سے جڑے جہاز ہو سکتے ہیں، لیکن چونکہ خلیج عدن سے گزرنے والا جہاز کس ملک کا ہے، کس کے لیے سامان لے کر جا رہا ہے، اسی لیے اس جامع نظام کی بدولت حوثی وہاں پر نظر رکھتے ہیں، اور جیسے ہی انہیں پتہ چل جاتا ہے کہ یہ اسرائیلی امریکہ میں سے کسی ایک کا جہاز ہے، اس کو نشانہ بنا دیا جاتا ہے۔ صرف یہ حملے خشکی اور پانی پر ہی نہیں ہیں، بلکہ حوثیوں نے اس بات کو یقینی بنایا ہے کہ ہزاروں فیٹ بلندی پر اڑتا ہوا جو MQ-9 ریپر ڈرون ہے اس کو بھی کامیابی سے نشانہ بنایا جائے، اور حوثیوں نے پچھلے دنوں میں یہ کر کے دکھایا ہے، جس کے بعد جو ایئر سرویلنس ہے امریکہ کی، جو وہ نظر رکھتے تھے حوثیوں پہ، ان کے ٹھکانوں پر، ان کے بہت سارے فوجی ہیڈ کوارٹرز پر اور فوجی تنصیبات پر، اس کو بھی حوثیوں نے اب محفوظ بنا لیا ہے MQ-9 ریپر ڈرونز گرا کر، اور اندازہ ہوا ہے امریکہ کو کہ اب وہ ایئر سرویلنس کے نام پر اپنے ڈرونز بھی ہزاروں فٹ اوپر نہیں پہنچا سکتا، نہیں اڑا سکتا، اور وہاں سے اگر نظر رکھنے کی کوشش کی تو حوثی اس کو بہت ہی تاک کر نشانہ بنائیں گے، بہت ہی پریسائز اسٹرائک کریں گے، اور وہاں سے آسمان میں اڑتے ہوئے جو ان کے ڈرونز ہیں، اڑتے ہوئے جاسوس ہیں، ان کو مار گرائیں گے، اور زمین پر آ کر وہ تباہ ہو جائیں گے۔ اس کا بہت ہی کامیاب مظاہرہ کئی بار کر چکا ہے، ایک دو بار نہیں، کئی بار حوثی کر چکے ہیں۔ اور اب یمن کی آرمی کو بھی ایک تگڑا پیغام دیا گیا ہے کہ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ ایک باقاعدہ آرمی ہیں اور حوثیوں پہ حملہ کر سکتے ہیں، تو حوثی آپ پہ 4 سال کا سب سے بڑا خوفناک اور دردناک قسم کا حملہ کریں گے، اور آپ کی فوج اور فوج کی جو ملٹری انفراسٹرکچر ہے اس کے پرخچے اڑا دیں گے، اس کو ایک بہت ہی گہرا زخم پہنچائیں گے، اور اس کے بعد جو آپ کی پیش قدمی ہے اور کسی حد تک حوثیوں کو کمزور کرنے کی جو کوشش ہے وہ ناکام ہو جائے گی۔ حوثیوں کو کنٹرول باب المندب پہ بھی ہے، بحر احمر پر بھی ہے، فضاؤں میں بھی ہے اور زمین پر بھی ہے، اور ہر طرف وہ بہت ہی گہری نظر رکھے ہوئے ہیں، میزائلوں سے بھی لیس ہیں، اور امریکہ کو یہ پیغام دیتے ہیں کہ ہم جب آسمان پہ حملہ کرتے ہیں تو ہم یہاں سے میزائل داغتے ہیں اور بہت ہی پریسیجن کے ساتھ اسٹرائک کرتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے پاس نہ صرف ایک بہت ہی اچھا حملہ کرنے کا نظام موجود ہے بلکہ دفاعی نظام بھی موجود ہے، ہم دیکھ بھی سکتے ہیں، ہمارے رڈارز بھی بہت ہی دور تک دیکھ سکتے ہیں، بہت ہی جدید ہیں، اور اگر ہم پر کسی بھی طرح حملہ کیا گیا یا خاموشی سے گزرنے کی کوشش کی گئی باب المندب کے بعد سمندروں سے تجارتی جہازوں میں، اور کوشش کی گئی کہ ہم ایک نقاب چڑھا کر جہازوں پر وہاں سے گزر سکیں اور یہودیوں کا سامان وہاں سے لے جا سکیں، تو ایسا نہیں ہونے دیں گے۔ جو مشکلات آبنائے ہرمز پہ ایران نے اسرائیل کے لیے کھڑی کی ہیں، اس کے تجارتی جہازوں کے لیے کھڑی کی ہیں، اس سے کہیں زیادہ مشکلات باب المندب پر کھڑی ہو گئی ہیں، اور اس وقت ایک تازہ ترین تجارتی جہاز کو جو یہودیوں کے لیے مال لے کر جا رہا تھا، اسرائیل کے لیے مال لے کر جا رہا تھا، اس کو نشانہ بنانے کا مقصد، اس کو تباہ کرنے کا صاف مطلب یہ ہے کہ باب المندب پر حوثیوں کا کنٹرول بہت زیادہ مضبوط ہے، اور جس طرح آبنائے ہرمز سے گزرنے کے لیے ایران کی اجازت بہت ضروری ہے، باب المندب سے گزرنے کے لیے حوثیوں کی پرمیشن لینا لازمی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں کسی نئی خبر، نئے تجزیے اور نئے زاویے کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔